नाज़रीन वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। जैसे कि नाज़रीन मैंने जाने से पहले कहा, वक्फे से पहले मैंने कहा था कि जब हम वापस आएंगे तो हम ये सवाल उठाने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर अमरीकी हुकूमत कह रही है कि पाकिस्तानी हुकूमत ना तो डिटेन कर सकती है, ना मुकदमा चला सकती है, इसको फौरी तौर पर छोड़ दें। पाकिस्तान की हुकूमत का कोई मौक़िफ़ ही समझ नहीं आ रहा। आखिर ये सूरत हाल रिजॉल्व कैसे होगी? थोड़ा सा आपको ये भी बता दूं कि अफवाह बहुत गर्म है कि एक रोज़ कबल सदर साहब ने फॉरेन मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर रहमान मलिक और शाह महमूद कुरैशी दोनों की बड़ी सख्त डांट डपट की है इस मसले पे, क्योंकि फॉरेन मिनिस्टर का ख्याल है कि इंटीरियर मिनिस्टर जो है वो मुदाखलत कर रहे हैं, खौमखा बयानबाजी करते चले जा रहे हैं फॉरेन ऑफिस के मामलात के बारे में, और इसलिए सदर ने दोनों को ही तंबीह कर दिया, सबको कहा कि मुंह चुप रखें। तो इस्लामाबाद में तो ये हालात हैं, अमरीकी कुछ और कहते चले जा रहे हैं। ये सूरत हाल किस तरह से रिजॉल्व होगी? खुर्रम दस्तगीर खान साहब, आपको कुछ समझ आ रही है? वहां से डॉक्टर फारूक जी देखिए, बड़ा एक तो मैंने फॉरेन ऑफिस की बात की ना, फॉरेन ऑफिस इसलिए कुछ नहीं कह सकेगा कि उन्होंने वीजा इशू करते वक्त वो तमाम जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी ही नहीं की, ली नहीं उनसे। तो वो डॉक्यूमेंटेशन जिससे शायद अगर उन्होंने की होती तो आज बड़ी क्लैरिटी होती, वो डॉक्यूमेंटेशन उनके पास अवेलेबल ही नहीं है। और मैं फातमी साहब यही करता हूं कि मुझे खुशी है कि फॉरेन ऑफिस में ऐसे लोग बैठे हैं जो ये डॉक्यूमेंट्स फोर्ज करने के लिए तैयार नहीं है, अंडर प्रेशर नहीं है तैयार। हाँ, वो डर रहे होंगे। हाँ, चीफ जस्टिस ने बुला ले। हाँ, उनको ये भी खौफ है कि चीफ जस्टिस के मामले प्रोग्राम ये इशू है। दूसरा इस मामले का हाल ये है, देखें यूएस गवर्नमेंट के ऊपर भी एक ऑब्लिगेशन है, दे शुड कम आउट विद क्लीन हैंड्स। और क्लीन हैंड्स का मतलब ये है कि वो गाड़ी और वो ड्राइवर जिसने इबादुर रहमान की जान ली उसको भी पाकिस्तान के हवाले करें, जैसे कि सिबकुतुल्लाह कादी साहब ने। यस, दैट इट इज ए क्रूशियल रिक्वायरमेंट। आप हमें उस तीसरे अपने पाकिस्तानी को भूलना नहीं चाहिए। मुझे जरा लाहौर जाने दीजिए डॉक्टर फारूक हसन साहब के साथ। फारूक, ये कैसे रिजॉल्व होगा अगर ये मसला कोर्ट में ही रहता है, अमरीकी हुकूमत रेमंड डेविस की पैरवी करने के लिए अदालत में नहीं आती है, वकील नहीं खड़ा करती है, अदालत अपने ही मतलब उसकी कार्रवाई करती चली जाती है, तो किसी स्टेट पे अदालत फिर फॉरेन ऑफिस को बुलाएगी स्टेटस चेक करने के लिए, तो फॉरेन ऑफिस क्या करेगा फिर? यहाँ फॉरेन ऑफिस को उन्होंने बुला लिया है, वो हाई कोर्ट में पेश होंगे। अब अटॉर्नी जनरल को बुलाया था, एडवोकेट जनरल को बुलाया था, पंजाब गवर्नमेंट और फॉरेन ऑफिस के आदमी अब आएंगे, अगली पेशी जो है कोर्ट में जाके अपना बयान अर्ज करेंगे वहाँ पे। लिहाजा उनकी पेशी होगी और वो बताएंगे क्या स्टेट ऑफ अफेयर्स है। अब इसमें बात क्लियर मुझे दिखाई देती है कि ये जो मसला है ये अब फॉरेन ऑफिस की दस्तरस से बाहर हो गया है। अब वो नहीं करना भी चाहे तो कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आर्टिकल 4 जो है जिसके तहत इम्यूनिटी ग्रांट होती है वो स्टेज गुजर चुकी है। वो पहली स्टेज थी जब ये केस शुरू हुआ था। अब वो स्टेज अगर करेंगे, अगर वो मैनुफैक्चर करेंगे, जैसा मैंने सुना है अभी आपके प्रोग्राम में, वो सही सुना है कि ये डर के मारे आप फैब्रिकेट नहीं कर सकती गवर्नमेंट पाकिस्तान। लिहाजा पाकिस्तान गवर्नमेंट इसलिए नहीं कर सकी कि उनको पता ही नहीं था क्या होना है, उनके पास कागजात नहीं थे इस तरह के, पहले उन्होंने पूछा नहीं, ये वीज़ा इशू कर दिया, ये वीज़ा इशू करने की रिक्वायरमेंट उन्होंने पूरी नहीं की। लिहाजा ये जो तमाम बातें हैं ये अब यहाँ पे आएंगी, और जब अदालत में आएंगी तो अदालत फिर देखेगी। और जैसा बाकी केसों में और स्टील मिल वगैरह में तो केस का अब ऐसा होगा कि इसमें और चीज़ें भी सामने आएंगी जिनका भी जिक्र शायद करना मुनासिब नहीं होगा, लेकिन वो आएंगी ज़रूर पब्लिक के सामने कि वीज़ा किस तरह शुरू करते रहे, कौन आता रहा है। लेकिन ये बात बिल्कुल क्लियर न दिखाई देती है मुझे इस मसले में कि जो कुछ हुआ है। सवाल बहुत से उठेंगे, बहुत सवाल यकीनन उठेंगे। डॉक्टर साहब मेरे साथ रहिए। तारिक साहब, हल कैसे होगा आखिर ये मसला? देखिए, इसको पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह अब जमहूरियत है, आप भी मौजूद हैं, मीडिया, जुडिशरी भी बड़ी ही इंडिपेंडेंट और विगरसली ऑपरेट करे। इसे कोर्ट के थ्रू जाना चाहिए और अमेरिकन को एक्चुअली नहीं मान रहे ना, नहीं, देखिए अमेरिकन को रिस्पेक्ट करना चाहिए, क्योंकि वो कहते हैं भाई हम भी चाहते हैं डेमोक्रेसी फ्लावर करे, तो कैसे फ्लावर करेगी? लेट द प्रोसेस गो थ्रू द कोर्ट, लेट द कोर्ट कम अप विद हिज जजमेंट, और उसके बाद जो है आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द लीगल प्रोसेस, यानी जस्टिस शुड बी डन, फिर वो डिप्लोमेटिक चैनल से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को अप्रोच कर सकते हैं, जिसकी प्रेसिडेंट है बाय द वे, अमेरिका में भी प्रेसिडेंट है, यूरोप में भी प्रेसिडेंट है, हर मुल्कों में, कि आफ्टर द सेंटेंस, सुन लिया, आफ्टर द सेंटेंस देन यू कैन हैव ए डिप्लोमेटिक अरेंजमेंट। ये तो वहां जाके अपना वो, ऐसा कोई प्रेसिडेंट है पहले? जी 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 जी, बहुत से नहीं, ऐसा है कि जो भेजने वाली हुकूमत है वो मान ही नहीं रही अदालत की जुरिस्डिक्शन को। वो कहती है कि अदालत इस केस को सुन ही नहीं सकती और अदालत में केस चलता रहता है। वजह यह है कि मेरी ये इंफॉर्मेशन है मोहित साहब के पहले दिन ही उन्हें ये इंडिकेशन दिया गया इस्लामाबाद से कि ये हम आउटसाइड द कोर्ट रिजॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो ये एक मेजर गलती थी इस्लामाबाद की। और दूसरी उनका ये कहना था कि जी ये पंजाब की रिस्पॉन्सिबिलिटी। जहां तक मैंने लॉ को पढ़ा है और 36 साल में खुद मैंने इत्तेफाक से न्यूयॉर्क में एज ए काउंसलर ऑफिसर काम किया है और वॉशिंगटन में एज ए डिप्लोमेटिक ऑफिसर काम किया, तो डिफरेंशिएट मैं कर सकता हूं। ये इसका पंजाब हुकूमत से या प्रोविंशियल गवर्नमेंट से कोई इसकी रेलेवेंस ही नहीं है। यह कोर्ट ऑफ लॉ है, यह फेडरल गवर्नमेंट है। अच्छा खान साहब, खुर्रम दस्तगीर साहब, यहां ऐसा इस्लामाबाद में कुछ ऐसा माहौल है
کہ ایسا لگتا ہے کہ، اور یہ جاوید چودھری صاحب نے اپنے کالم میں بھی لکھا ہے کہ تاثر یہ ہے کہ وفاقی حکومت امریکیوں کو یہ بتا رہی ہے کہ جی ہم تو مطلب ماشاءاللہ آپ کے ہمدرد ہیں، آپ کے ساتھ سمپتھائز کر رہے ہیں. یہ شہباز شریف اور یہ پنجاب حکومت جو ہے نا یہ کر رہے ہیں گند. پنجاب حکومت جو ہے وہ آگے سے یہ کہہ رہی ہے کہ وفاقی حکومت جو ہے نا ہمیں کچھ لکھ کے دے دے کہ اس کو امیونٹی حاصل ہے تو جناب ہم چھوڑ دیں گے، گند ہم بھی نہیں کر رہے. اور دونوں مل کے جو ہے اس کو عدالت کے اوپر ڈال رہے ہیں، ٹھیک، اور دونوں ڈال رہے ہیں جج کے اوپر. آخر جج بیچارہ جو ہے وہ کتنا ایک پریشر برداشت کر لے گا اس کیس میں. تو یہ آپ لوگوں کی گیم ہے. قانون کی عملداری اگر گند ہے تو یہ گند پر پریشر تو ہے نا سر، وہ پریشر ہو جتنا مرضی نہیں تو پریشر. آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ الٹیمیٹلی ایک جج صاحب ہی سارا کا سارا یہ اسٹینڈ سارا ان کے کندھوں پر ڈال دیے. جی بیکاز گورنمنٹ آف پنجاب ہیز نتھنگ واٹس ایور ٹو ڈو ود ڈٹرمننگ ڈپلومیٹک اسٹیٹس آف اے فارن نیشنل. اور جب تک اس کا اسٹیٹس ڈٹرمن نہیں ہو جاتا، گورنمنٹ آف پنجاب اس شخص کو ایک بیرونی شہری جس نے پاکستان کی سرزمین پر 2 قتل کیے ہیں اس طرح ٹریٹ کرے گی unless it is proven otherwise. کہ اس نے سیلف ڈیفنس میں کیا. اور ایک جو آپ ہلکی بات کر رہے ہیں، حکومت امریکہ یہ بھی کہہ سکتی ہے، پاکستان کو یہ انڈرٹیکنگ دے سکتی ہے کہ اگر آپ ریمنڈ ڈیوس کو ایکسٹراڈائٹ کریں تو ہم امریکی کورٹ آف لا میں اس کے اوپر 2 پاکستانیوں کے مرڈر کا مقدمہ چلائیں گے، اس کو پروسیکیوٹ کریں گے. ایسی کوئی بات ابھی تک وہاں سے سمجھ نہیں آئی. اور جو عبید الرحمان ہے اس کو ہم کسی کھاتے میں نہیں گن رہے، اس کو بھی ہاں تو اس کا بھی ذکر کرنا ہے. اور اس کا جو ڈرائیور ہے، تھوڑا سا پرابلم یہ لگ رہا ہے کہ دونوں حکومتوں کے درمیان، پاکستان کی وفاقی حکومت اور امریکہ کے درمیان کوئی اوپن ڈسکشن یا ڈائلاگ آن پوائنٹس اینڈ پرنسپل ہو نہیں رہا ہے ایکچولی. دیکھیں وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، کچھ اور کہہ رہے ہیں، پرویز مشرف کے دور سے لے کر اب تک یہ جو انفارمل طریقے ہیں نا ویزو ایشو کرنے کے، بہت ہی جو پاکستان کی سرزمین کو ان کے لیے کھول دیا گیا ہے، وہ چکلالہ سے آئیں، وہ بغیر کسٹم پہ آئیں، وہ وی آئی پی لاؤنجز کے تھرو آئیں، کوئی اس کی اسکروٹنی نہیں ہے، کوئی ریکارڈ نہیں ہے. ایکچوئل پرابلم وہاں ہے. دس ہیز ٹو اینڈ. یہ بات ہے، وہاں سے پرابلم. 2 منٹ ہے میرے پاس. ڈاکٹر صاحب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، ڈاکٹر فاروق حسن آپ کی طرف آ رہا ہوں لاہور میں، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں چونکہ جج کورٹ میں ہوتا ہے وہ فیصلہ کرتا ہے، اگر امریکہ کی طرح یہاں پہ ایک جیوری ہو تو وہ زیادہ جو پریشر آتا ہے اس کو زیادہ بہتر طور پہ وتھسٹینڈ کر سکتی ہے اور جج صاحبان پہ زیادہ پریشر آ جاتا ہے اس قسم کی چیزوں میں. کیا کوئی ایسی پروویژن ہو سکتی ہے کہ اس کیس کو جیوری کے تھرو سنا جائے لاہور میں؟ یہ نہیں ہو سکتا. پاکستان کے قانون میں اس کی کوئی نہیں ہے. پاکستان کے قانون میں یہ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو عرض کروں کہ میں سن رہا تھا یہ جو گفتگو ہو رہی تھی کہ یہ پنجاب گورنمنٹ کا تعلق نہیں ہے. یہ بیسکلی اب ایف آئی آر رجسٹر جب ہو جائے پاکستان کے قانون کے تحت تو یہ صرف عدالت اور پولیس کا تعلق ہے اور کسی کا تعلق نہیں. پولیس نے اب اس کو پروسیکیوٹ کرنا ہی کرنا ہے کیونکہ اس کے پیچھے کمپلیننٹ کھڑا ہے. اب یہ مسئلہ ہے بنیادی طور پر پاکستانی عوام کا جن کا مقدمہ کمپلیننٹ ہے اور ایک جج ہے، میجسٹریٹ ہے. اب اس کو اور کسی کا تعلق ہی نہیں ہے. گورنمنٹ چاہے نہ چاہے کچھ نہیں کر سکتی. ایک آرڈنری ایف آئی آر جب رجسٹر کر دیں آپ تو آپ جا کے اس کو نہیں. میں ڈیفر کرتا ہوں، میں ڈاکٹر صاحب سے ڈیفر کرتا ہوں. ڈاکٹر صاحب رکھیے، وقت ایسے بھی میرا ختم ہو گیا. گورنمنٹ کورٹ کو انسٹرکشنز بھیجتی ہے رائٹنگ میں کہ they have reached the determination that he is a diplomat, then the court will have no other option but to release him under international law which takes precedence over domestic law. ڈاکٹر صاحب ایسا ہو سکتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ لکھ کے دے کورٹ کو؟ بالکل لکھ کے نہیں دے سکتی. اور پاکستان کے قانون میں یہ وسعت اس کی جگہ ہی نہیں ہے کہ انٹرنیشنل اس سے سبقت رکھتا ہے. پاکستان میں انٹرنیشنل اپلائی نہیں کرتا، اپلائی کرتا ہے وقت ہے کہ اس کو میری بات سنیں ایک منٹ، میری بات سنیں. آپ میرے سے پڑھتے رہے ہیں، میرے سے پڑھتے رہے اکیڈمی میں میری بات سنیں. پاکستان کی پوزیشن یہ ہے انٹرنیشنل لا اپلائی تب کرتا ہے جب کوئی اسٹیچوٹ کا ہے. امریکہ کی بھی یہی پوزیشن ہے کہ جب اسٹیچوٹ کہے گا تو نان ایکسیکیوٹنگ سیلف ایکسیکیوٹنگ اس کا ٹیکنیکل اصطلاح استعمال ہوتی ہے کہ جب تک پاکستان کا قانون نہیں کہے گا. اب یہ وینا کنونشن جو ہے یہ ساری اس میں نہیں آتی، صرف وہ سیکشن آتے ہیں جن کو اسٹیچوٹ نے انکارپوریٹ کیا، باقی نہیں آتی. یہ سمپل بات ہے. انٹرنیشنل لا کی جو بات ہے یہ بالکل ختم ہو گیا. ڈاکٹر فاروق حسن صاحب کا لاہور سے، طارق فاطمی صاحب کا اسٹوڈیو سے، خرم دستگیر خان صاحب کا، اور اسی پروگرام کے اندر خواجہ سعد رفیق صاحب کا ہمیں جوائن کرنے کا بہت شکریہ. ناظرین، ہم اس ڈسکشن سے یہ صاف پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کی وفاقی حکومت کو تھوڑا سا دماغ لڑانے کی، سر جوڑنے کی، قانون پڑھنے کی، چیزوں کو نکال کے دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ مسئلہ جو ہے وہ پاکستان کے خارجہ تعلقات کا ہے. جو بھی درست قانونی حقیقت ہے اس قانونی حقیقت کو واضح کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ ایک پرنسپل سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے، امریکہ کی حکومت کے ساتھ ایفیکٹو کمیونیکیشن کرنے کی ضرورت ہے. اس صورتحال کو بہت دیر تک لٹکا کے نہیں رکھا جا سکتا. دیکھتے رہیے بہتر سے بہتر تجزیے کے لیے دنیا ٹوڈے. بہت شکریہ.